अस्सलाम वालेकुम जी। न्यू डिजिटल के साथ मैं हूँ रूबा अरूज। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ की तैनाती वर्ल्ड वाइड डिस्कशन बन चुकी है और हर शख्स से सवाल कर रहा है कि आखिर ऐसा क्या मामला है कि आर्मी चीफ की तैनाती को इस हद तक मुतनाज़ बना दिया गया है। हुकूमत हो, अपोजिशन हो, इंटरनेशनल नेशनल लेवल के तज्ज़ियाकारों यही बात करते नज़र आ रहे हैं। और स्पेशली गुज़श्ता रोज़ जब वज़ीर दिफ़ा की एक ट्वीट सामने आई जिसमें उन्होंने कहा कि कोई ख़ास आर्मी एक्ट में अमेंडमेंट नहीं करने जा रहे, तो उसके बाद से सूरत हाल पर ज़्यादा बहस होने लग गई है। आर्मी एक्ट में तब्दीली अमेंडमेंट के हवाले से जब बातचीत की गई तो ऐसा लग रहा था कि शायद कोई ऐसा कानून बनाने की कोशिश की जा रही है जिससे आर्मी चीफ जो मौजूदा हैं उनको एक्सटेंशन दी जाएगी, उन्हीं को बरकरार रखा जाएगा, या फिर जो आर्मी चीफ नए आने वाले होंगे उनके लिए कोई खुसूसी कानून बनाया जा रहा है। तो देख लेते हैं कि सूरत हाल है क्या, क्यों ये बहस इतनी ज़्यादा छिड़ गई है, लोगों में अभाम क्यों पाया जाता है, कौन सी ऐसी अमेंडमेंट है जो कि करने जा रहे हैं, क्या कोई स्पेशल अमेंडमेंट की जा रही है या फिर ये एक रूटीन मैटर है। नाज़रीन, आर्मी एक्ट 1952 जो मौजूद है उसका सेक्शन है 176A। उसकी जो सेकंड ज़ेली शेक है उसमें कुछ अमेंडमेंट्स रिकमेंड की गई हैं। उनको अगर देख लें तो उसमें एक वर्ड है रीअपॉइंटमेंट, जिसको रिटेंशन से तब्दील किया जा रहा है। कुछ इस तरह की इतलात सामने आ रही हैं। और जो रिटायरमेंट के हवाले से बात की जा रही है, क्योंकि आर्मी चीफ की रिटायरमेंट का टाइम करीब है नए, और वो बारहा उनको खुद ये बयान देना पड़ा है कि वो जो है वो एक्सटेंशन नहीं लेंगे। हुकूमत भी इस पर बात कर रही है, जो अपोजिशन है, इमरान खान है फेडरल में अपोजिशन में, वो भी बारहा ये बातचीत करते नज़र आ रहे हैं। तो इन शॉर्ट के इस मामले को, इस तैनाती को इतना मुतनाज़ बना दिया गया है, और वो लोग जो कि आर्मी चीफ की दौड़ में हैं, वो अफसरान, उनके नाम लेके चीज़ों को मुतनाज़ बनाया जा रहा है, जिसका इंटरनेशनल इम्पैक्ट बहुत बुरा पड़ रहा है। अगर थोड़ा सा हम चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो रिटायरमेंट जो है वो का टाइम 29 नवंबर है। उससे पहले भी एक और जो कि हाई रैंक के ऑफिसर हैं 27 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं, और इस तनाजुर में भी जो ये एक अमेंडमेंट है उसको अहम समझा जा रहा है। नाज़रीन, कैसे अमेंडमेंट होती है और ये सारा मामला क्या है? बेसिकली एक रिकमेंडेशन है GHQ से, वो कैबिनेट कमेटी फॉर डिस्पोजल ऑफ लेजिस्लेशन, बेसिकली केसेस को डील करने वाली जो कमेटी है CCLC, इसके पास एक समरी आई है और जिसमें कुछ अमेंडमेंट्स, जिस तरह से हमने पहले डिस्कस किया कि 176A का जो सेकंड ज़ेली शेक है उसमें कुछ अमेंडमेंट्स रिक्वायर्ड हैं। इस समरी के मुताबिक जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है उसकी जानिब से रिकमेंड किया गया है कि जो रिटेंशन और उसके साथ साथ जो रीअपॉइंटमेंट है इन लफ्ज़ों को तब्दील किया जाएगा। अब इससे क्या फ़र्क पड़ेगा ये भी जानना खासा अहम है, और उसके साथ साथ इस चीज़ को इतना ज़्यादा क्यों उछाला जा रहा है ये भी जानना खासा अहम है। अब जो हाई ऑफिशियल्स हैं उनको क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। एक नाम अगर अपोजिशन की जानिब से मुतनाज़ बनाया जाता है तो वही नाम, दूसरा नाम जो है वो हुकूमत की जानिब से भी मुतनाज़ बनाया जा रहा है। 2019 में बेसिकली जो अमेंडमेंट है, और ख्वाजा आसिफ ने भी अपनी ट्वीट के जरिए बताया, 2019 में सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया था जिसमें ये कहा गया था कि जो आर्मी एक्ट में चीफ ऑफ सर्विस, चीफ हैं, आर्मी चीफ हैं या फिर जो दिगर सर्विसेज के चीफ्स हैं, उनकी जो उनकी एक्सटेंशन है, रीअपॉइंटमेंट है और रिटेंशन है, इन शिकों को तब्दील करने के हवाले से, इनमें ज़रूरी अमेंडमेंट्स करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स मौजूद हैं। उसी के तनाजुर में ये एक समरी मूव हुई है 1 नवंबर को, जो कि पहुंची है आपकी CCLC कमेटी के पास, जो कि काबीना कमेटी है फॉर सेक ऑफ जो आपके लेजिस्लेटिव मामलात हैं उनको देखती है। अब 1 नवंबर को ये समरी पहुंची है, 17-18 नवंबर आने को है, और अभी तक इस पर कोई जो है वो इसको कहें कि प्रोसीड नहीं किया गया। कुछ फेडरल मिनिस्टर्स से भी बात करने की कोशिश की गई और ऑन रिकॉर्ड और ऑफ दी रिकॉर्ड भी बातें पूछने की कोशिश की गई, तो कोई भी इसको इतना ज़्यादा इसको अगर कहें कि प्रोसीड नहीं किया गया अभी तक इवन कि इस कमेटी का, ये जो काबीना कमेटी है इसका इजलास तक नहीं बुलाया गया। और यही बात जो है वो डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने अपनी ट्वीट में भी बताने की कोशिश की कि कोई स्पेशल, कोई बड़ी तब्दीली नहीं की जा रही, अलबत्ता अमेंडमेंट्स की जा रही हैं। लेकिन जब उन्होंने ये कहा कि अमेंडमेंट्स हो रही हैं एक स्पेशल शेक में, तो ये चीज़ें और ज़्यादा डिस्कस होना शुरू हो गई। शहबाज शरीफ लंदन में मौजूद हैं और उनकी लंदन में मौजूदगी को भी मुतनाज़ बनाया जा रहा है, और ये कहा जा रहा है कि वो शायद ये इससे पहले के चीफ तब्दील नहीं हो जाते, उनकी रिटायरमेंट नहीं हो जाती, नया आर्मी चीफ नहीं लग जाता, वो शायद वापस ना आए और इसी को वो अवॉइड कर रहे हैं।
اور یہ وجہ ہے بیسیکلی کہ یہ کیوں معاملہ اتنا متنازع بنایا جا رہا ہے. ناظرین، پاکستان کی سیاسی صورتحال کو اگر ہم دیکھیں، پولرائزیشن کو دیکھیں اور جو اس ٹائم انسٹیبلٹی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے دیکھیں، تو جہاں پہ سیاستدان متنازع تھے وہاں پہ ہی اب جو آپ کے چیفز ہیں اور اہم عہدوں پر تعینات لوگ ہیں ان کو بھی متنازع بنا دیا گیا. تو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سی سچویشن ہے اور آئی ہوپ کہ جو نئے آرمی چیف آئیں گے ان کو اس طریقے سے متنازع نہیں بنایا جائے گا. لیکن اس وقت کیا ہے، اس وقت اہم یہ ہے کہ جو میٹنگ ہے CCLC کی وہ کب ہوتی ہے، 1 نومبر کو جو سمری موو ہوئی ہے وہ ہونی ہے یا نہیں. اور بہت سے تجزیہ نگار جو سیاسی صورتحال پر جو نظر رکھنے والے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ امینڈمنٹس بیسکلی اسی سیاسی صورتحال، اسی پولرائزیشن کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے لائی جا رہی ہیں. اور اس میں اہم یہ بتایا گیا ہے کہ ریٹینشن اور ری اپوائنٹمنٹ کے لفظ میں تبدیلی کی وجہ یہی ہے کہ مائٹ بھی جو موجودہ آرمی چیف ہیں ان کو 6 منتھس تک کی ایکسٹینشن دے دی جائے. سیکنڈ، اس میں ایک یہ بھی آپشن پہ بات کی جا رہی ہے کہ جو موسٹ جن کا سب سے زیادہ نام سجیسٹ کیا جا رہا ہے آرمی چیف کی دوڑ میں موجود ہیں، ان کی کیونکہ 27 نومبر کو 2 دن پہلے آرمی چیف سے پہلے ریٹائرمنٹ ہو رہی ہے، تو یہ ریٹینشن اور ری اپوائنٹمنٹ کا لفظ ان کے لیے بھی ایک راستہ جو ہے وہ کلیئر کر سکتا ہے. اس پر بھی بات ہو رہی ہے، یہ بہام بھی موجود ہے. لیکن موسٹ آف دی ٹائم جو چیزیں زیر بحث ہے، جو لوگ ڈسکس کر رہے ہیں اور جو کنکلیوڈ کر رہے ہیں، اسی پہ بات ہو رہی ہے کہ آرمی چیف کو 6 ماہ کی ایکسٹینشن دینا، تاکہ یہ سب جو ایک متنازع بنا دیا گیا ایلیمنٹ، کیونکہ اگر کوئی بھی چیف لگتا ہے اگر وہ ایک حکومت یا اپوزیشن کو قابل قبول ہوتا ہے تو جو دوسرا اپوزیشن میں ہے اس کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا. تو پبلک لیول پر اس عہدے کو متنازع بنانے سے بچنے کے لیے بیسکلی یہ سمری موو ہوئی ہے. اور اس سمری کے ذریعے مائٹ بھی جو موجودہ آرمی چیف ہیں انہیں 6 ماہ کی ایکسٹینشن دے دی جائے، اس کے بعد الیکشن اناؤنس کر دیے جائیں اور نئی جو حکومت ہوگی وہ ری اپوائنٹ کرے گی جو نیا آرمی چیف ہے. اس طرح کی سچویشن سننے کو مل رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اہم یہ بھی ہے کہ 29 نومبر تک اور مزید کیا چیزیں ہوتی ہیں. ایک تعیناتی کو اتنا متنازع بنانے کے لیے حکومت بھی اور اپوزیشن بھی اپنے اپنے لیول پر حد سے زیادہ کوششیں کر رہی ہیں، اور اس کا برا اثر یہ پڑ رہا ہے کہ انٹرنیشنل لیول پہ لوگ رابطہ کرتے ہیں اور آپ سے پوچھتے ہیں کہ آخر ایسا کیا معاملہ ہے، کون لگ رہا ہے آرمی چیف. مطلب یہ ایک ٹاک آف دی ٹاؤن جو ایک معاملہ ہے نا وہ بن گیا ہے، اور ہمارے چیفز کی جو ایک پرسنالٹی کو متنازع کیا جا رہا ہے اور ایون نام لے کے لوگ متنازع کر رہے ہیں، تو یہ کافی خطرناک سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے. تو آئی تھنک کہ اس کو اگر ہم کنکلیوڈ کریں اور یہ امینڈمنٹس کے حوالے سے بات کریں تو یہ امینڈمنٹ شاید موجودہ دور کی ایک روٹین میں ضرورت کے تحت اس کو پاس کیا گیا سمری کو، اور حکومت میں بھی اس کو موو کرنے سے اوائڈ کر رہی ہے، اور ان کی یہی کوشش ہے. کچھ ذرائع سے یہ چیزیں بھی پتہ چل رہی ہیں کہ نواز شریف خود چاہتے ہیں شہباز شریف کے ذریعے کہ جب تک نیا آرمی چیف تعینات نہ ہو جائے اس سمری کو موو نہ کیا جائے. اٹ مینس کہ وہ ایکسٹینشن دینے کے حق میں نہیں ہے. لیکن دوسری طرف تجزیہ نگار یہ بھی سمجھتے ہیں کہ بیسیکلی مقصد ہی اس امینڈمنٹ کا یہ ہے کہ جو ایک متنازع چیز کلیئر ہو گئی ہے سب پاکستان کے سپریم ادارے کے لیے، اس کو ذرا کنٹرول کیا جا سکے. نیا چیف اگر آئے تو وہ غیر متنازع ہو، اس پہ حکومت یا اپوزیشن کوئی بھی پبلک لیول پر جا کے تنقید نہ کر رہا ہو. تو اوورآل اس بیسیکلی جو ایک امینڈمنٹ ہے جس پر بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے، اس کا چھوٹا سا مقصد یہ ہے کہ آپ ریٹینشن اور جو ری اپوائنٹمنٹ کا لفظ ہے اس کو چینج کر دیں. تھینک یو سو مچ.